इल्ला लिहसान। दुनिया में एहसान करो, आखिरत में एहसान का बदला पाओ। जो दुनिया में एहसान करेगा वही आखिरत में एहसान का बदला पाएगा। जो बोओगे वही काट लोगे, जो अमल करोगे उसका नतीजा तुम्हें मिल जाएगा। जो कुछ करके आओगे तुम्हारा अब किया कराया तुम्हारे सामने होगा। जो बुराई करके आएगा उसका बुरा ही बदला पाएगा, और जो नेकी और एहसान करके आएगा वो अपने एहसान से बढ़कर बदला पाएगा। इसीलिए तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वल तंजुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिग़द, कि ए ईमान वालो अल्लाह से डरो और ये तो देखो कि तुम कल के लिए आगे क्या भेज रहे हो। हल जज़ाउल इहसान इल्ला इहसान, कि जो एहसान करेगा वो एहसान का बदला एहसान की शक्ल में पाएगा। फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान व मिन दूनिहिमा जन्नतान फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान मुदहाम्मतान, और इन दो बागों के अलावा और दो बाग अल्लाह ही जानता है कि वो जन्नत क्या है, उसकी नेमतें क्या है। इन दो बागों के अलावा और दो बाग अपने रब के किन किन इनामात को जुटलाओगे और उसकी बंदगी नहीं करोगे। कोई शौक तुम्हारे अंदर पैदा नहीं होगा। वो जंग हो रही थी और लोग लड़ रहे थे और कत्ल हो रहे थे। पता नहीं जंग उहद या जंग बदर का वाकया है। एक सहाबी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब हुए और कहने लगे, ऐ अल्लाह के रसूल, जंग हो रही है, अगर मैं इस जंग में कूद जाऊं और मारा जाऊं तो मुझे क्या मिले? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत। क्या उससे पहले यकीन नहीं था? उससे पहले भी यकीन था कि मैं यहां मारा जाऊंगा तो मुझे जन्नत मिलेगी, लेकिन मजीद जमानत हासिल करने के लिए वो कहता है, ऐ अल्लाह के रसूल क्या मिलेगा? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत। तो उसके हाथ में खजूरें थी, उसने फेंकी और कहा कि खजूरें भी जन्नत में खाएं। जंगे खैबर हो रही थी, रोजाना मुसलमान हमला करते थे, यहूदी किले में बंद हो जाते थे और दूसरे दिन फिर जंग छिड़ जाती थी। एक बकरियों को चराने वाला काले रंग का, उसके पांव में जूता भी नहीं था, वो रोज तमाशा देखता था कि ये कुछ लोग आए हुए हैं, रोजाना हमला करते हैं, यहूदी किले में बंद हो जाते हैं। वो चराता चराता बकरियों को चराता चराता आ गया और आकर सहाबा से पूछने लगा कि तुम कौन हो, क्यों इस तरह कर रहे हो, क्यों लड़ाई कर रहे हो? सहाबा ने उसे पकड़ा और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले गए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको अपने पास बिठाया, बड़ी शफकत और मोहब्बत से उसे समझा और उसे कहा कि मैं अल्लाह का नबी, जो कोई मुझ पर ईमान लाएगा और मेरे रास्ते पर चलेगा और मेरी मदद करेगा, उसके लिए ये जन्नत है। जन्नत का नक्शा खींचा तो वो हैरान हो गया, कहने लगा, ऐ अल्लाह के रसूल, अगर मैं ईमान ले आऊं तो मेरे तो जिस्म से लोगों को बू आती, मेरा तो रंग काला है, मेरी तो कोई हैसियत ही नहीं है, मैं भी इस जन्नत में चला जाऊंगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तू भी जन्नत में चला जाएगा। उसने कहा, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। उसने अर्ज किया, अल्लाह के रसूल, मैं जंग में कूद जाऊं? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, जब तक ये बकरियां तू अपने मालिक को नहीं देगा जंग में शामिल नहीं होगा। उसके चेहरे पर अफसुर्दगी आ गई, वो बेचारा परेशान हो गया, कहने लगा, मैं तो बकरियां देने के लिए जाऊंगा तो यहूदी तो मुझे पकड़ रहे,
اس وقت بکریاں میں کیسے دوں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 12 بکریاں تو تجھے مالک تک پہنچانی پڑے۔ وہ سوچنے بیٹھ گیا، پھر اس نے اپنی بکریوں کو آنکھا، اسی طریقے سے لے گیا، یہودی کی حویلی میں اس نے داخل کر دیا، واپس پلٹا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، آ کر کہنے لگا اے اللہ کے رسول، خدا کی قسم اٹھاتا ہوں اللہ کی جس پر ایمان لایا ہوں، میں نے آخری بکری کو بھی یہودی کی حویلی میں داخل ہوتے دیکھا، ساری بکریاں داخل، اب میں جنگ میں شامل ہو سکتا ہوں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو ہو سکتا ہے۔ وہ جنگ میں شامل ہوا، شہید ہو گیا، کوئی نماز نہیں پڑھی۔ اس کی لاش پر کھڑے ہو کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ وہ شخص ہے جس کا عمل تھوڑا ہے اور اجر بے ہے۔ لوگوں، اس جنت کی کوئی حرص ہمارے اندر پیدا نہیں ہوتی، کوئی خواہش انگڑائی نہیں لیتی، کوئی جذبہ نہیں ابھرتا کہ یہ دنیا جو سب پر ختم ہو جاتی ہے اس کے بعد ایک دوسری دنیا ہے، کوئی احساس نہیں ہوتا۔ میں اگر یہ کہوں، بالکل یہاں پر کھڑے ہو کر کہوں، اب دعا کا وقت آ گیا ہے، میں اگر یہ کہوں کہ جتنے مرد اور عورتیں یہاں بیٹھے ہیں ٹھیک 50 سال کے بعد ایک بھی نہیں ہوگا، تو کیا یہ غلط بات ہے؟ ممکن تو یہ بھی ہے کہ ہم گھر بھی نہ جا سکیں، کوئی یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہے کہ میں گھر واپس چلا جاؤں گا، لیکن یہ موت اگر لیٹ بھی ہوئی تو لیٹ تو ہو سکتی ہے، ٹال تو نہیں سکتی۔ کس سے ٹلے گی؟ یہ دنیا جو بہت جلد ختم ہو جانی ہے، اس دنیا میں نیکی کا راستہ اختیار کر کے کیا تم جنت نہیں چاہو گے؟ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، کوئی حرص تمہارے اندر پیدا نہیں ہوتی۔ گھنے شر صد و شداب بار اپنے رب کے کن کن انعامات کو جھٹلاؤ گے، ان میں بکثرت پھل اور کھجوریں اور انار، اور اپنے رب کے کن کن انعامات کو جھٹلاؤ گے۔ فِيهِنَّ خَيْرَاتٌ حِسَانٌ، فِيهِنَّ خَيْرَاتٌ حِسَانٌ، اور ان میں تمہارے لیے پاک سیرت اور باوفا ساتھی، بہترین ساتھی، مرد کے لیے بہترین عورت اور عورت کے لیے بہترین مرد۔ جب یہ بات آتی ہے ازواج المطہرہ، با حیا ساتھی کی، تو لوگ جھجک جاتے ہیں۔ میں کہتا ہوں کہ پاکیزہ بیوی اور پاکیزہ خاوند اس دنیا کی بھی سب سے بڑی دولت، آخرت تو آخرت ہے، اس دنیا میں بھی سب سے بڑی دولت پاکیزہ مرد عورت کے لیے اور پاکیزہ عورت مرد کے لیے۔ ایک عورت بڑی حسین ہو، بڑا مال لے کر آئی ہو، لیکن بدکار ہو تو ایک دن بھی مرد اسے اپنے گھر میں برداشت نہیں کرے، اور ایک مرد کے پاس بڑا پیسہ ہو، بڑے عہدے ہو، لیکن بد کردار ہو تو اس کی بیوی اس کے منہ پر تھوک دے گی اور کہے گی کہ میری جان چھوڑ۔ علم زندگی ہے،